Oh, no, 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 no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. हमसे बदमाशी की क्लास लेने वाले मुर्शिद हमसे झगड़ने की बात करते आए। ايدي بايدك نحمي الاقصى رمبي بيخسى لا يظلم الامريكان ايدي بايدك نحمي الاقصى हमसे बदमाशी की क्लास लेने वाले मुर्शिद हमसे झगड़ने की बात करते आए। مکپ مونوار ګلا کوي بیا زار ګلا د پوز د چانو کا چې سرنګي وشتل کوم پوینو چې سور کړم پور بیا سوځول کوم پوینو چې سور کړم پور بیا سوځول کوم غلې مې پلاسیت وجاړ بیا خلاصیت معافی درتا اعلان دے خورکی بچیر ونکی بیا خلاف میں بیا رنش تخت کوم بد زریختیا خلاف میں بیا رنش تخت کوم بد زریختیا No, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. हमसे बदमाशी की क्लास लेने वाले मुर्शिद हमसे झगड़ने की बात करते आए। ايدي بايدك نحمي الاقصى رمبي بيخسى لا يظلم الامريكان ايدي بايدك نحمي الاقصى भाई
भाई पापा के परियों के गजब कारनामे। चलो सबसे पहले ये चोर जैसे ही मैडम का पर्स छीन कर भागता है तो ये चिमकंडी चोर को पकड़ने लगता है और फिर जैसे ही चोर भागता है तो फिर मैडम। अब इन दीदी को देखो जो पार्टी में सस्ता नशा करके डांस करने लगती है। देखो देखो क्या डांस है गाइस। अब इस भारी बॉक्सर को देखो जो अपने एक ही मुक्के में चारों खाने चित्त कर देती है।